रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, एक वक्त था कि जब सऊदी अरब को दुनिया भर के मुसलमान फहाशी और नाच गाने से पाक जगह समझते थे, लेकिन फिर वक्त बदला और इस इस्लामी मुल्क पर ऐसे हुक्मरानों ने डेरे जमा लिए जिनका मकसद सिर्फ और सिर्फ यहाँ नाच गाने और अयाशी को फरोग देना है। और बदकिस्मती से वो इस शैतानी मकसद में कामयाब भी हो रहे हैं, क्योंकि यही वो इसराइल नवाज हुक्मरान हैं जिनकी इजाजत से इस पाक जमीन पर जगह जगह अयाशी के अड्डे खोल दिए गए हैं, जिनको देखकर महसूस होता है कि हम इस्लामी मुल्क में नहीं बल्कि किसी मगरबी मुल्क में घूम रहे हैं। जबकि इसी नापाक मकसद को कामयाब बनाने के लिए कुछ अरसा कबल मोहम्मद बिन सलमान ने वाज़े तौर पर यह ऐलान किया था कि हम अनकरीब सऊदी अरब को एक मगरबी रियासत बना देंगे, जहां वो तमाम चीजें मौजूद होंगी जो किसी मगरबी कल्चर में मौजूद होती हैं। लिहाजा दोस्तों, अब इसी मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए जद्दा के साहिल समंदर पर इसकी पहली ईंट रख दी गई है, जहां ऐसा अयाशी का सामान इकट्ठा किया गया है जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। हाल ही में जद्दा में मौजूद इस साहिल को आवाम के लिए मखसूस कर दिया गया है, जिसमें दाखिले की टिकट $80 है, जहां लड़के और लड़कियां बगैर किसी रोकथाम के सरेआम हुकूमती सरपरस्ती में नीम बरेना हालत में रंगरेलियां मना सकते हैं। इस काम के लिए इन लोगों को $80 अदा करना पड़ते हैं, जिसके बाद इनको एक आलीशान होटल में खसूसी कमरा दे दिया जाता है, जहां वो जो चाहें और जैसे चाहें सब कुछ कर सकते हैं। इसके अलावा इसी साहिल समंदर पर मुल्की और गैर मुल्की सयाहों के लिए शराब के स्टॉल लगाए गए हैं, जहां से वो बासानी शराब खरीद कर पी सकते हैं। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि यहां आपको ऐसे ऐसे शर्मनाक मनाजिर देखने को मिलेंगे जिनको देखकर यकीनन आप आंखें बंद करने पर मजबूर हो जाएंगे। जबकि मुख्तलिफ जराए से ये बात भी सामने आई है कि यहाँ चंद ऐसे मनाजिर भी देखे गए हैं जिनमें गैर मुल्की लड़का और लड़की बिला झिझक अपनी जिनसी भूख मिटा रहे थे, और इन मनाजिर को देखकर ऐसे लग रहा था कि जैसे ये साहिल समंदर नहीं बल्कि हीरा मंडी का कोई बेडरूम है। दोस्तों, इसी जगह पर मुख्तलिफ कैसीनोज भी बनाए गए हैं, जहां लोग अपनी सारी जिंदगी की कमाई जुए की नजर करते हैं, जबकि बेशतर अफराद यहां ना सिर्फ अपनी दौलत हार कर जाते हैं बल्कि वो अपनी बहन बेटी को भी जुए के दांव पर लगाने से गुरेज नहीं करते। इसी जगह पर मौजूद एक मगरबी लड़की से जब यहाँ के माहौल के बारे में पूछा गया तो उसका कहना था कि मैं इस मुल्क में बहुत अरसा रह कर गई, लेकिन तब यहाँ हम गाना सुनने को भी तरसते थे, क्योंकि उस वक्त यहाँ नाच गाने पर सख्त पाबंदी थी, और जो कोई भी इस पाबंदी की खिलाफ वर्जी करता उसे भारी जुर्माने के साथ साथ सजा का सामना भी करना पड़ता था। और मैं खुद भी इस सजा का सामना कर चुकी हूं, क्योंकि मैं गलती से मगरबी कपड़े पहनकर रोड पर निकल आई थी, जिसके बाद मुझे मुल्क बदर कर दिया गया। लेकिन अब हर चीज तब्दील हो गई है, और अब इस माहौल को देखकर मेरा दिल खुशी से झूम रहा है, और मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे मैं किसी जन्नत नुमा जगह में घूम रही हूं, जहां सब कुछ मुयस्सर है और जहां आप अपनी मर्जी से जिंदगी गुजार सकते हैं। लिहाजा अब मेरा दिल कर रहा है कि मैं हमेशा के लिए इधर रहूं। नाज़रीन ग्रामी, याद रहे कि गुज़श्ता दिनों मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से मदीना में सिनेमा हॉल कायम करने का ऐलान भी कर दिया गया है, और इन नए मंसूबों के तहत 10 सिनेमा घरों के अलावा 28 दुकानें, 32 रेस्तुरां और तफरीह के लिए 2 मकामात शामिल हैं। जबकि इन मंसूबों का ऐलान पिछले साल नवंबर के आखिर में किया गया था, जो जनवरी 2022 तक मुकम्मल होंगे। इसके अलावा चंद दिन कबल जद्दा में म्यूजिकल फेस्टिवल के उन्वान से मौसीकी का मेला भी सजाया गया, जिसमें दुनिया भर से मौसीकारों ने शिरकत की और फैश गानों पर बेहुदा डांस देखने को मिला। और अफसोसनाक तौर पर वहां मौजूद तमाम लड़कियां और लड़के नीम बरेना हालत में मौजूद थे। दोस्तों, ये सिलसिला यही नहीं रुका, बल्कि इन सब के अलावा इलेक्ट्रॉनिक डांस फेस्टिवल भी मुनक्किद किया गया, जो 3 दिन जारी रहा, जिसमें 4 लाख अफराद ने शिरकत की। इसके साथ साथ इस पाक सरजमीन पर रेसलिंग का पहला बेहुदा मैच भी मुनक्किद किया गया था, जिसमें बेहयाई और फहाशी अरूज पर देखी गई थी, और खुले आम मगरबी कल्चर को अपनाते हुए लड़कियों के मुकाबले मुनक्किद करवाए गए। अफसोसनाक तौर पर सऊदी अरब में एक तरफ मौसीकी और डांस को फरोग दिया जा रहा है, तो वहां दूसरी जानिब मजहबी शार पर भी पाबंदियां दिखाई दे रही हैं। जैसा कि जून 2021 में सऊदी अरब की इस्लामी अमूर की वजारत ने ऐलान किया था कि मसाजिद के लाउड स्पीकर्स की आवाज को अपनी बुलंद तरीन सतह से कम करके 1/3 तक ऊंचा करने के बाद अजान दी जाएगी। लिहाजा इन हिदायत के मुताबिक
صرف اذان اور اقامت کو بیرونی لاؤڈ سپیکر سے ادا کیا جا سکتا ہے، لیکن مکمل نماز یا خطبات کو لاؤڈ سپیکر سے نشر نہیں کیا جا سکتا، جبکہ دوران نماز دکانیں بند رکھنے کی پابندی کو بھی ختم کر دیا گیا ہے۔ اس تمام صورتحال کے بعد اب اس بات میں کوئی شک نہیں رہا کہ محمد بن سلمان ایک عیاش پرست اور غیر اسلامی حکمران ہے، جس نے وین 2030 کے تحت ملک کو قدر آزاد خیال اور عوامی زندگی سے مذہب کا عمل دخل ختم کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے ہیں۔ ناظرین گرامی، آپ کو بتاتے چلے کہ سرزمین مقدس حجاز میں آل سعود منصوبہ بندی کے تحت انتہائی منظم انداز میں عریانی فحاشی، لو و لعب کی محافل اور غیر اسلامی اقدامات کے ذریعے لادینیت پھیلانے کے لیے سعودی حکومت نے باقاعدہ ایک ادارہ تشکیل دیا ہے، جس کا نام جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی رکھا گیا ہے۔ اس ادارے کی بنیاد 2016 میں رکھی گئی تھی اور حال ہی میں اس ادارے نے سعودی شہریوں کو اپنے بقول یہ خوشخبری سنائی ہے کہ وہ سالانہ جشن میں شرکت کے لیے تیار ہو جائیں، جبکہ یہ اعلان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب حج کے انعقاد پر شدید محدودیت اور پابندی عائد ہوئے یہ تیسرا سال ہے، کیونکہ کرونا کے باعث پھیل جانے والی وبا کے پیش نظر حج کا انعقاد انتہائی محدود کر دیا گیا تھا اور یہ محدودیت اب تک جاری ہے۔ لیکن دوسری طرف جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی نے وسیع پیمانے پر ناچ گانے کی محفلوں کے انعقاد کا اعلان کرتے ہوئے تمام سعودی شہریوں کو اس میں شرکت کے لیے تیار رہنے کی تاکید کی ہے۔ یہ ادارہ ہر سال ملک کے مختلف شہروں میں ناچ گانے کی محافل کا انعقاد کرتا ہے، جس میں بیرون ملک سے گلوکار، فنکار اور کھلاڑی بنائے جاتے ہیں، جنہیں سیلیبریٹیز کے نام سے جانا جاتا ہے۔ موسمات الریاض نامی ٹویٹر پیج پر ایک ویڈیو شائع کی گئی ہے، جس میں اعلان کیا گیا ہے کہ بہت جلد موسم الریاض نامی جشن کا آغاز کر دیا جائے گا۔ یاد رہے کہ جشن کے عنوان سے منعقد ہونے والی ان محفلوں میں بہت زیادہ تعداد میں افراد شریک ہوتے ہیں، جبکہ ان میں کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے اعلان شدہ SOPs کی پابندی بھی نہیں کی جاتی۔ 2016 میں جب یہ محفلیں موسم الریاض، موسم الجدہ اور موسم الشرقیہ کے نام سے منعقد ہوئی اور ان میں مرد و خواتین کی شرکت، ناچ گانا اور حتیٰ کہ شراب خوری انجام پائی، تو سعودی عرب کے مختلف حلقوں نے ان پر شدید تنقید کا اظہار کیا۔ یہ محفلیں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے اعلان کردہ وین 2030 کے تحت منعقد ہوتی ہیں۔ اکثر ماہرین کا خیال ہے کہ ان محفلوں کے انعقاد کا بنیادی مقصد سعودی معاشرے میں لادینیت پھیلانا ہے، اور یہ محفلیں ایسے ملک میں منعقد کی جا رہی ہیں جس کے حکمران خود کو خادم الحرمین کہلواتے ہیں۔ مئی 2019 میں موسم جدہ کے عنوان سے منعقد ہونے والی ایسی ایک محفل میں امریکی پاپ سنگر نکی مناج نے بھی شرکت کی تھی، جس کے بعد اس اقدام کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب سعودی عرب کی اعلیٰ سطحی علماء کونسل کے 3 اراکین کے اعتراضات مختلف ذرائع ابلاغ کی توجہ کا مرکز بن گئے تھے، جنہوں نے ایسی محفلوں کے انعقاد کو منظم اخلاقی بے راہ روی قرار دیا تھا۔ شیخ عبداللہ المطلق، جو اس اعلیٰ سطحی کونسل کے رکن ہونے کے ساتھ ساتھ سلطنتی دربار میں مشیر بھی تھے، نے ایسی محفلوں کو سعودی معاشرے کی روایت کے خلاف قرار دیتے ہوئے انہیں شیطان کی کارستانیاں کہا تھا۔ جبکہ حال ہی میں ریاض میں ایک کنسرٹ بھی منعقد کیا گیا، جس میں لبنان کے پاپ سنگر نجوی کرم نے شرکت کی۔ ناظرین گرامی، اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان حکمرانوں کا پہلا مقصد اسلامی دنیا میں حرمین شریفین کے تقدس کا خاتمہ ہے، اور دوسرا مقصد مسلمانان عالم کو یہ پیغام دینا ہے کہ حج کا انعقاد سعودی حکومت کے اختیار میں ہے، اور وہ جب چاہے اس کے انعقاد کی اجازت دے اور جب چاہے نہ دے۔ جبکہ آل سعود کے ان اقدامات کا تیسرا مقصد اپنے مغربی آقاؤں امریکہ، برطانیہ اور غاصب صہیونیوں کی رضامندی حاصل کرنا ہے۔ سعودی لیگز کے مطابق جوان سعودی ولی عہد محمد سلمان کے برسر اقتدار آتے ہی ملک میں لادینیت پھیلانے کے لیے منصوبہ بندی کے تحت اقدامات اور سرگرمیاں انجام دینا شروع کر دی تھی۔ ان سرگرمیوں میں شراب کی خرید و فروخت میں آسانی پیدا کرنا، ناچ گانے کی محفلوں کا انعقاد، امریکی گلوکاروں اور فنکاروں کو دعوت، اور دوسری طرف سینکڑوں علماء دین اور امام مساجد کو قید کر دینا شامل ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نصیب فرمائے تاکہ یہ سعودی عرب جیسی پاک سرزمین میں سے جلد از جلد ان برائیوں کا خاتمہ کر سکیں اور حقیقی اسلامی ریاست کے اصولوں کو اپنائیں۔ آمین ثم آمین۔